अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दो टोक। मैं हूं आपके साथ खतीजा राठौर। नाज़रीन, बारजोड़ में JUI के वर्कर्स कन्वेंशन में धमाका, 45 अफराद जहाँ भाग जबकि मुतादिद जो हैं वो ज़ख्मी हो गए। इसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। और ये वाक़या तब पेश आया जब चीन के नायब वज़ीर आज़म पाकिस्तान के दौरे पे थे। उस सूरत हाल में जब चीन के नायब वज़ीर आज़म पाकिस्तान का दौरा कर रहे हैं और उस वक्त ये अफसोसनाक वाक़या पेश आया, तो इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि आम इंतखाबात में जो सूरत हाल पेश होगी वो कितनी नाजुक हो सकती है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की, तो उनका कहना था कि आइंदा चंद हफ्तों में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो हैं वो वतन वापस आ जाएंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि किस तरह मुस्लिम लीग नून जो है वो इलेक्शन की तैयारी कर रही है। इसहाक डार साहब की बात करें तो चंद दिनों पहले हमने देखा था कि वो मीडिया पे उनका नाम काफ़ी लिया जा रहा था कि वो निगरां वज़ीर आज़म जो हैं वो बन सकते हैं, जिसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ था कि हमें एतमाद में नहीं लिया गया, ना ही हमसे कोई मुशावरत की गई थी। इसहाक डार साहब के हवाले से जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि IMF मुआहदा ना करती तो हमारे पास प्लान बी तैयार था। ये मैं नहीं कह रही, ये कह रहे इसहाक डार साहब। अगर प्लान बी तैयार था तो फिर उससे यूटिलाइज क्यों नहीं किया गया, उस पर काम क्यों नहीं किया गया। एक बात तो ठीक है कि IMF की अदायगियाँ इसहाक डार साहब ने वक्त पे की और उन्होंने ये भी कहा है बरमला कि आइंदा चंद महीनों की अदायगियाँ भी जो हैं वो वक्त पे की जाएंगी। निगरां वज़ीर आज़म के पास क्या इख्तियारात तो होने चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस पे अपना अलग ही मौक़िफ़ रखती है और ये जानने के लिए हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक है, पार्लियामेंटेरियन है शाहिदा रहमानी साहिबा। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया शाहिदा साहिबा आपके वक्त का। बहुत शुक्रिया। शाहिदा साहिबा, निगरां वज़ीर आज़म के ऊपर अगर हम बात करें तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का ये मौक़िफ़ है कि निगरां वज़ीर आज़म को वो इख्तियारात नहीं मिलने चाहिए, ना ही उनके पास वो इख्तियारात होने चाहिए जो कि एक इलेक्टेड वज़ीर आज़म के पास होते हैं। क्या कहेंगी आप इस पे? जी बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चूँकि जमहूरियत पर यकीन रखती है और जमहूरी जद्दोजहद में जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का किरदार है वो किसी से ढका छुपा नहीं, हमारी एक तारीख है और हमने हमेशा ये चाहा और हमारी ख्वाहिश है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हमेशा कि जमहूरियत की मुल्क में जमहूरियत हो, पार्लियामान की बालादस्ती हो और असम्बलीज अपनी अपनी मुद्दत पूरी करें और केयर टेकर सिस्टम आए और जिसका केयर टेकर सिस्टम का काम ही यही होता है कि फ्री एंड फेयर ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराए। लेकिन आपने देखा कि इस वक्त जो है इख्तियारात जो दिए जा रहे हैं ये इलेक्शन को और केयर टेकर सिस्टम को मशकूक कर देने के मुतरादिफ है। पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ है कि असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करें और विद इन 60 डेज मुल्क में इंतखाबात हों ट्रांसपेरेंट तरीके से, शफाफ और केयर टेकर सिस्टम वही। कलामी की माजरत चाहूंगी शाहिदा साहिबा, बताया ये जा रहा था और जराये के मुताबिक इस तरह की इतलात मौसूल हो रही थी कि असेंबली वक्त से पहले तहलील हो सकती है, लेकिन आप कह रही कि असेंबली जो है वो अपनी मुद्दत पूरी करेगी, तो इसे जरा एनालाइज कीजिएगा, इसका क्या मतलब है? देखिए, आज भी चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन है, वज़ीर ख़ारजा है, उन्होंने आज भी एक स्टेटमेंट दिया कि असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करेगी और इंशाल्लाह 60 डेज के अंदर इंतखाबात होंगे जो कि पाकिस्तान का आइन कहता है। लेकिन कुछ लोगों की ये भी ख्वाहिश है जो PTM में शामिल जमातें हैं उनकी ये ख्वाहिश है कि इलेक्शन जो है वो 90 डेज में और उसका तरीका कार ये है कि असेंबली को 2 दिन 3 दिन पहले जो है वो अगर डिसॉल्व कर दिया जाए तो हम ये नहीं चाहते कि जमहूरियत के हवाले से किसी किस्म का कोई इल्ज़ाम पीपल्स पार्टी पे है। हम ये चाहते हैं कि जो आइन कहता है, जो कानून कहता है उसके मुताबिक असेंबली अपनी मुद्दत पूरी करें और 60 डेज, क्योंकि सियासी पार्टियां हमेशा इलेक्शंस के लिए तैयार होती और हमें मालूम है कि 60 डेज में इलेक्शन कोई मुश्किल नहीं, हमेशा होता रहा। 2008 के बाद भी ऐसे ही यही प्रोसेस हुआ, फिर 18 के बाद भी यही प्रोसेस हुआ। तो अब इस वक्त जो है 4 टाइम हम कंटिन्यू जमहूरियत। शाहिदा साहिबा, इस वक्त आप लोगों की मुशावरत हुई है नून लीग से या वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से या जो उनके मुशीर हैं उनसे कि हम चाहते हैं कि 60 डेज में इलेक्शन हो, असेंबली जो है वो अपनी मुद्दत पूरी करे, जल्दबाजी की कोई ज़रूरत नहीं थी, जल्दी जो है असेंबली तहलील नहीं होनी चाहिए, आपने बता दिया नून लीग को? जी बिल्कुल, देखिए बाहिमी मुशावरत चल रही है, लीडरशिप टू लीडरशिप मीटिंग चल रही है, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर मीटिंग कंटिन्यूसली चल रही है, ना सिर्फ ये बल्कि केयर टेकर सिस्टम के हवाले से भी चल रही। और हमने अपना मौक़िफ़, अगर चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ दे रहे हैं तो इसमें मैं समझती हूँ कि ना तो कोई दो राय है और ना होनी चाहिए।
ٹھیک ہے، چلیے یہ بات تو ہمیں سمجھ آ گئی شاہدہ صاحبہ کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ہمیشہ جمہوریت کی بات کرتی ہے، اور آپ لوگوں نے ایک بار پھر جو ہے یہ فیصلہ لیا ہے کہ اسمبلی جو ہے وہ وقت پہ، جو مقررہ وقت ہے اس پہ تحلیل ہونی چاہیے، جلدی تحلیل جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے. یہ سٹینڈ تو جو ہے وہ ہمارا آ گیا ہے آپ کے پاس. ساتھ ہی ساتھ یہ بتائیے گا کہ وزیر اعظم کے لیے 5 نام جو ہیں نگراں وزیر اعظم کے لیے وہ شارٹ لسٹ کیے گئے ہیں، تو اس میں ہم دیکھیں گے کہ کوئی بیوروکریٹ سے، ٹیکنوکریٹ سے، یا کسی سیاسی جماعت کے لیڈر کو جو ہے وہ نگراں وزیر اعظم بنا دیا جائے گا. آپ کے پاس کیا اطلاعات ہیں، یا آپ بہتر کیا سمجھتی وہ بتا دیں؟ دیکھیں ہمیشہ یہی ہوتا ہے کہ اپوزیشن اور حکومت مل کر کیئر ٹیکر سسٹم کے اندر جو جب آتا ہے تو اس میں آپس میں مشاورت ہوتی ہے، کئی میٹنگز ہوتی ہیں، اور پھر کسی ایک نام پہ آ کے متفق ہوا جاتا ہے. تو یہ سلسلہ بھی جاری ہے. نام ابھی کوئی سامنے نہیں آ سکے، اور ایک ریمرز تھا کہ کبھی کوئی اسحاق ڈار کا نام لے رہا تھا، کبھی کوئی کسی کا، لیکن اس طرح کا بھی کوئی نام سامنے نہیں آیا. لیڈرشپ کی اعلیٰ سطح پر جو ہے مشاورت جاری ہے، اور انشاءاللہ تعالی جو بھی نام آئے گا وہ ملک اور قوم کے لیے بہتر ہونا چاہیے، انتخابات کے لیے بہتر ہونا چاہیے. انتخابات جو ہیں وہ منصفانہ اور شفاف ہونے چاہیے، اور اسی لیے تمام لیڈرشپ سر جوڑ کے بیٹھتی ہے. اس کے اندر پی ڈی ایم میں شامل جماعتیں، اپوزیشن، تمام مل کر باہمی مشاورت کے ساتھ کوئی فیصلہ کریں گے. اچھا، ایک غیر سیاسی سوال ہے شاہدہ صاحبہ. اس طرح کی باتیں ہو رہی ہیں ذرائع کے مطابق کہ انتظار کیا جا رہا ہے کہ نئے چیف جسٹس صاحب جو آئیں وہ پھر اس کے بعد جب اپنی کمانڈ سنبھالیں گے تو ہم دیکھیں گے کہ پی ٹی آئی کے چیئرمین عمران خان صاحب کو جو ہے وہ نااہل کر دیا جائے گا، اور پھر الیکشن جو ہے وہ کچھ وقت کے لیے ڈیلے کر دیے جائیں گے کہ ونس خان صاحب نااہل ہو جائیں اس کے بعد پھر ہم الیکشن میں جائیں. پاکستان پیپلز پارٹی کا اس پہ کیا سٹینڈ ہے؟ کیا لگتا ہے آپ کو کہ خان صاحب کو نااہل ہو جانا چاہیے؟ کیونکہ حالیہ جو سینٹ میں جو بحث چل رہی تھی وہ تھی جو دہشت گرد تنظیم ہے، چاہے وہ کوئی بھی سیاسی جماعت ہو، اسے بین کیا جانا چاہیے. تو اس پہ ذرا بتائیے گا. دیکھیے پیپلز پارٹی کا بالکل واضح موقف ہے. ہم کسی بھی قسم کی کسی سیاسی جماعت پہ نہ تو پابندی لگوانا چاہتے ہیں، اور نہ ہی ہمارا یہ پہلے کا بھی موقف رہا ہے. سب کو پالیٹکس کرنے کا بھی حق ہے. تمام یہ جمہوریت ہی ہے جو ہر شخص جو ہے اپنی رائے دے رہا ہے. کوئی کہہ رہا ہے جی کیئر ٹیکر سسٹم جو ہے وہ 2 سال لے جائے گا، کوئی کہہ رہا ہے 1 سال جائے گا، کوئی کہتا ہے 4 مہینے جائے گا. ایسا کچھ نہیں ہے. ہر چیز میں سمجھتی ہوں آئین اور قانون کے دائرے میں ہوگی. اسی طرح لوگ قیاس آرائیاں کر رہے ہیں کہ جی شاید پی ٹی آئی پہ پابندی لگا دی جائے یا چیف جسٹس کا انتظار ہے. اس طرح کی صرف مبالغہ آرائی ہو سکتی ہے. ہر شخص جمہوریت میں ہر شخص کو آزادی اظہار رائے کا حق ہے. ہر شخص اپنی رائے نہیں، وہ ایک بات ہو رہی ہے شاہدہ صاحبہ کہ بیلٹ پیپر پہ جو ہے وہ بلے کا نشان نہیں ہے، پاکستان تحریک انصاف کا نشان نہیں ہے. اس طرح کی باتیں تو ہو رہی ہیں، تو پھر لگتا یہی ہے کہ شاید خان صاحب نااہل ہو جائیں گے، اس کے بعد الیکشن دیکھیں گے. نہیں، کسی پولیٹیکل نہ تو جماعت پہ پابندی لگائی جا رہی ہے. عدالتیں اپنا کام کر رہی ہیں. ججز اپنی مدت پوری کریں گے تو نئے جج آئیں گے، تو ہمیں کسی کا انتظار نہیں ہے. اگر اسمبلی اپنی مدت پوری کر رہی ہے اور ڈیزالو ہو رہی ہے تو ہم نے کوئی چیف جسٹس کا انتظار نہیں کرنا ہے کہ یہ جائے. یہ سب آئین اور قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے کی جائے گی. اچھا شاہدہ صاحبہ، ایم کیو ایم نے حالیہ مردم شماری کے نتائج کو قبول نہیں کیا. کبھی نتائج قبول کرتے ہیں، کبھی نتائج قبول نہیں کرتے ہیں. پھر ان کی ایک نئی ڈیمانڈ آ جاتی ہے کہ نئی حلقہ بندیوں پہ جو ہے وہ الیکشن ہونے چاہیے. اور اب ہم نے حالیہ دیکھا کہ سندھ اسمبلی میں جو ہے وہ اپوزیشن لیڈر ایم کیو ایم کی ہے. ایم کیو ایم کا اتحاد دیکھنے میں آیا ہے جے ڈی اے کے ساتھ. میں تو ہمیشہ کہتی ہوں کہ یہ وہ جماعت ہے جس نے ہر سیاسی جماعت کے ساتھ رہنا ہے، ہر سیاسی جماعت کا مزہ چکنا ہے، خواہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا تحریک انصاف. اور اب جو ہے وہ ڈی ڈی اے سے جو ہے ان کا اتحاد ہو گیا ہے. تو ذرا بتائیے گا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے تھوڑا مشکل نہیں ہوگا کہ سندھ میں ووٹس لینا اتحادی تھے آپ کے، اب نہیں رہے؟ دیکھیے بنیادی طور پر تو ہر جماعت کا حق ہے کہ وہ کسی سے بھی ملے. اور ایم کیو ایم نے آپ نے اپنے خود ہی انٹرو میں کہا کہ ایم کیو ایم اس طرح کے ماضی میں بھی تجربات کرتی ہے اور کرتی رہی ہے. باقی جی ڈی اے بچی تھی. اب جی ڈی اے بچی کب ہے؟ جی ڈی اے میں بچا کون ہے؟ اگر جی ڈی اے چند لیڈر کے ساتھ جو ہے وہ اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے اور ایم کیو ایم بھی اپنی بقا کی جنگ لڑ رہی ہے، تو میں سمجھتی ان دونوں کو ایک ہو جانا چاہیے. ہمیں کسی قسم کا کوئی خوف نہیں ہے. کراچی میں بھی الحمدللہ پیپلز پارٹی نے، آپ نے دیکھا کہ بڑی بھاری تعداد میں پہلی مرتبہ ان ہسٹری آف پاکستان کہ ہم نے اپنا میئر لے کر آئے. حیدرآباد شہر میں بھی اپنا میئر لے کر آ گئے. تو ہمیں میئر سے مجھے یاد ہے کہ ایم کیو ایم نے اب تک جماعت اسلامی سے اپنا اتحاد نہیں کیا، یا کہ شاید کیا ہو تو میری نظروں سے نہیں گزرا. میں جماعت اسلامی بھی رہ گئی ہے. ہو سکتا ہے ان فیوچر وہ بھی ہو جائے، کوئی اس میں دو رائے نہیں ہے. اور ہو سکتا ہے کیونکہ یہ ساری چیزیں ان کا حق ہے، وہ کرتے رہے. تجربات اس میں کوئی مذائقہ نہیں. لیکن بات یہ کہ ابھی آپ نے سینسس کی بات کی،
तो सेंसस के नताइज पे पीपल्स पार्टी को सबसे ज्यादा तहफुजात थे। आपने देखा सीसीआई की मीटिंग में भी मुराद अली शाह साहब सीएम सिंह ने इसको उठाया, हमने भी असम्बलीज में उठाया। अब आप ये बताएं, इस वक्त जब जैसे कि लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन अनाउंस हो गया था और उस रात को जबकि इलेक्शन होना था कल, और उस वक्त ये लेके बैठे थे जी हम बाइकआउट करने जा रहे हैं वरना इस तरह कराया जाए, लेकिन इलेक्शन हो गया क्योंकि इलेक्शन टाइम पे होना है। इसी तरीके से अब जबकि इलेक्शन होने को है और अब आप सेंसस लेकर आ रहे हैं, तो ये मैं समझती हूँ इलेक्शन से राह फरार का तरीका है। इस वक्त जबकि 2 सूबों की असम्बलियां नहीं है, केपी है पंजाब, तो आप सीसीआई में कैसे लेके जाएंगे? आप सेंसस को बेस बनाकर आम इंतखाबात डिले किए जा सकते हैं शाहिदा साहिबा? मैं नहीं समझती। इलेक्शन कमीशन ने साफ शफाफ अंदाज में 2 टोक कह दिया कि जी इसके ऊपर इलेक्शन पुरानी मर्दमशुमारी पे होंगी और उसी तरह से होंगे जो हो रहे हैं, तो हमें भी कोई एतराज नहीं। ठीक है, जिस पे भी इलेक्शन होना चाहिए, जमहूरी अमल नहीं रुकना चाहिए। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया शाहिदा रहमानी आपके वक्त का। जी नाज़रीन, हमने शाहिदा साहिबा से आम इंतखाबात पर तफसीलन गुफ्तगू की, इस पर मजीद भी बात करेंगे आफ्टर अ शॉर्ट कमर्शियल ब्रेक। स्टे विद अस। जी नाज़रीन, वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। और ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे आम इंतखाबात के हवाले से, और जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि जब निगरा हुकूमत आएगी, जब निगरा सेटअप आएगा, तो फिर इलेक्शन जो है वो 60 डेज़ में होंगे या नहीं होंगे। असेंबलीज़ जो हैं वो वक्त पे तहलील हो जाएंगी, ये कहना है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पार्लियामेंटेरियन शाहिदा रहमानी साहिबा का। और कुछ दिनों से हम बातें ये सुन रहे थे कि इलेक्शन जो है वो मुकर्ररा वक्त से पहले तहलील जो है असेंबली हो जाएगी। इस पर मज़ीद बात करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद है राव इमरान सुलेमानी, सीनियर सहाफ़ी हैं। इनके हमरा हैं डॉक्टर मोहम्मद शाहनवाज साहब, मुस्लिम लीग नून से इनका ताल्लुक़ है, और इनके हमरा है रज़ाक बाजवा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ है। आप तीनों को प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले रुक कर लेते हैं राव इमरान साहब का। राव इमरान साहब, क्या लगता है आपको, क्योंकि आपने गुफ्तगू भी सुनी शाहिदा रहमानी साहिबा की, उन्होंने कहा था कि असेंबली जो है वो अपनी मुद्दत पूरी करेगी और उसके बाद तहलील होंगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा जमहूरियत की बात की है और आज हमने देख भी लिया, लेकिन सवाल ये है कि जब निगरा सेटअप आएगा तो उसके बाद हम देखेंगे कि इलेक्शन जो हैं वो 60 डेज़ में ही होंगे, या तो फिर इलेक्शन के वक्त को बढ़ा दिया जाएगा, क्योंकि मुल्क की सूरत हाल कुछ ठीक नहीं है। 2 रोज़ पहले जो बाजोड़ में अफसोसनाक वाक़या पेश आया, उसके बाद ऐसा लगता नहीं है कि आम इंतखाबात इतनी आराम से या इतनी जल्दी हो सकेंगे। क्या कहेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखा जी, मैंने अभी गुफ्तगू सुनी है शाहिदा रहमानी साहिबा की, तो इसमें हम पहले तो इस बात पे गौर करें कि जहां हम एक निगरान सेटअप में मुशावरत की बात करते हैं, तो उसमें पहले देखें कि क्या वफाकी हुकूमत और पीपल्स पार्टी का इत्तेहाद बाकी रह सका है, क्योंकि वफाकी हुकूमत 9 अगस्त को अपने इख्तिताम को पहुंच रही है, जबकि पीपल्स पार्टी चाहती है कि वो 12 अगस्त की रात को इख्तिताम पजीर होता कि उसके मुताबिक 2 माह के अंदर इलेक्शन करवा दिए जाएं। तो यहाँ तो पहला तजाद आप देख लें कि ये झगड़ा शुरू हो चुका है इन लोगों के दरमियान। ठीक है। अच्छा, दूसरा अगर हम देखें कि इस वक्त जो सियासी बका की जंगों की बात की, तो पहल तो मुझे भी नज़र आता था एक सियासी तजिया निगार की हैसियत से कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बहुत अच्छा खेल रही है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मुझे मालूम हुआ कि कुछ गलतियाँ इनसे भी हुई हैं। जैसे कि पिछले दिनों हमने देखा कि एकदम परवास थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, और बलूचिस्तान में हमने देखा कि बाप पार्टी के बेशुमार लोग MNA जो थे, बेशुमार सियासी खानदान आसिफ अली जरदारी के हाथ पे बैत की, पीपल्स पार्टी में शामिल हुए। फिर हमने देखा कि वो पंछी वापस बाप पार्टी में चले गए। बजंजो साहब, जो हासिल बजंजो साहब, जो कदूस बजंजो साहब, उन्होंने भी कहा था कि मैं बड़े पैमाने पर साथियों को समेत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शामिल हो जाऊंगा, लेकिन हमने देखा कि ख़त के ज़रिए उन्होंने आसिफ अली जरदारी साहब से माजरत की और कहा कि हम अपने प्लेटफार्म पर रहेंगे। यह मुमकिन है कि आइंदा इलेक्शन में आपका एक साथ खड़े हो जाएं। अगर हम सिंध में बात करें, ये तो पंजाब की बात है, पंजाब में भी PTI के बेशुमार लोगों के साथ राब्ते थे। जब PTI को बैन लगा तो उसके बाद हमने देखा कि वो चले गए इनके साथ, इस्तेकाम में पाकिस्तान के साथ। बिल्कुल। और फिर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर भी ऐसा ही हुआ कि वो परवेज खटक के साथ चले गए। तो ये मुश्किलात का एक दौर था जिसमें कुछ बातें ऐसी भी थी कुछ जो मानने ना मानने की थी, जो कि नून लीग के साथ एक मतभेड़ चली आ रही थी। लेकिन इसाक डार के नाम पे भी तो कोलैप्स हुआ है ना, कि जो हमने जब मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं से बात की तो उन्होंने हांडी में थोड़ा जिसे कहते हैं नमक डाल दिया था कि जी हो सकता है इसाक डार। किसी ने इसाक डार के बारे में बता दूं, पीपल्स पार्टी ये तो चाहती है कि वजीर आजम सियासी हो,
یعنی کہ سیاستدان ہو, وہ سوجھ بوجھ رکھتا ہو سیاست کی, وہ کسی بیوروکریٹ یا صحافی پر ٹیکنوکریٹس پہ نہیں کرتی. لیکن سیاستدان کے بارے میں وہ یہ نہیں چاہتی کہ ان کے ساتھ کسی کی خاندانی رشتہ داری ہو کہ آنے والے وقتوں میں وہ پلڑا جو ہے اس طرف بھاری ہو جائے. وہ اسحاق ڈار کے معاملے میں اس لیے خوش نہیں ہے. وہ اس بات میں ضرور خوش ہیں کہ وہ جو ہمارے مشاورت میں شامل ہے یوسف رضا گیلانی صاحب, اگر ان کو وزیر اعظم بنا دو تو بلے بلے ہے. وہ خاتون جو ان کی ہے, اچھا آج تو چودھری نثار کا نام بھی جو ہے وہ میں کہیں پڑھ رہی تھی کہ شاید انہیں بھی نگراں وزیر اعظم. چودھری نثار صاحب سے کسی پارٹی کو جو ہے نا کوئی اختلاف نہیں, تو کوئی خوش بھی نہیں ہے اس سے. اس کا تو نام بلا وجہ ڈالا گیا, بے شمار لوگوں کے ایسے نام ڈالے جا رہے ہیں کرنے کے لیے. تو میں عرض کر رہا تھا پاکستان پیپلز پارٹی کو اس وقت جو بڑی مشکل کا سامنا ہے وہ ان کی خود سندھ کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ معاملات خراب ہو سکتے ہیں. ہاں, آپ نے پچھلے دنوں دیکھا کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی جی ڈی اور فیشن لیگ کے لوگوں سے ملاقاتیں, پھر ایم کیو ایم کے لوگ بھی اس وقت چاہتے ہیں کہ وہ ایک اتحاد کرے فیشن کے ساتھ مل کر جی ڈی اے کے ساتھ آئندہ حکومت کے اندر. اس طریقے سے نون لیگ کو بھی شامل کیا جا سکتا ہے. تو یہ ایک بڑا اتحاد وہ ہو سکتا ہے جو کہ گرینڈ الائنس کی صورت کے اندر پیپلز پارٹی کو آنے والی حکومت میں ٹف ٹائم دے سکتا ہے. تو ایک ٹینشن ہے یہ پیپلز پارٹی کے لیے. اور دوسری بڑی ٹینشن یہ ہے کہ ایک تو کچھ وفائیں نہیں کی نون لیگ نے جو کرنی چاہیے تھی. اس لحاظ میں نون لیگ کے اندر سے میں ایک بات بتاتا چلوں کہ محترمہ مریم نواز صاحبہ نے ایک بند کمرہ اجلاس کے اندر پیپلز پارٹی کے بڑے ایسے انداز میں بات کی ہے کہ جو نہیں کرنی چاہیے تھی. انہوں نے کہا کہ اتحاد ہوتے چلے آئے, ماضی میں بھی رہے ہیں, لیکن یہ ضروری نہیں ہے. صرف اور صرف مشاورت کا جو حقدار ہے وہ میاں شہباز شریف یا میرے والد ہیں یا پھر راجہ ریاض صاحب ہیں. ہمیں کیوں کسی سے کریں, ہم کیوں کسی سے مشاورت کریں. تو یہ باتیں کوئی ڈھکی چھپی نہیں ہے, یہ آنے والے وقتوں کے اندر ظاہر ہوں گی. اور یہ 9 اگست سے پہلے ایک بہت بڑا دراڑ ان جماعتوں کے اندر ہوگا, کیونکہ پی ٹی آئی کو تو واقعی ہم نہیں دیکھ رہے, لیکن آنے والا مقابلہ تو پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان ہے نا. بالکل ٹھیک ہے. رزاق باجوہ صاحب کا رخ کر لیتے ہیں. رزاق صاحب کیا کہیں گے آپ کے پی ڈی ایم میں پھوٹ پڑ گئی ہے نگراں وزیر اعظم کے اختیارات کو لے کے, کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ہے وہ سخت موقف یہ ہے کہ جو اختیارات ہیں وہ الیکٹڈ وزیر اعظم کے پاس ہونے چاہیے نہ کہ نگراں وزیر اعظم کے پاس. لیکن ملک کی جو صورتحال ہے, میں افسوسناک واقعہ ہوا, اس سچویشن میں جب نگراں سیٹ اپ آتا ہے اور خدا نہ خاصہ پھر ایسے واقعات ہوتے ہیں تو وزیر اعظم کے پاس تو اختیارات ہونے چاہیے سر. جی بہت شکریہ راٹھور صاحبہ. سب سے پہلے تو میں جو باجوڑ میں جو ایک بہت بڑی دہشت گردی ہوئی ہے جس میں جمعیت علماء اسلام کے بڑی تعداد میں کارکنان شدید زخمی بھی ہوئے, شہید بھی ہوئے, میں ان کی درجات کی بلندی کے لیے اللہ تعالیٰ کے حضور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے اور ان کی جماعت سے اظہار تعزیت کرتا ہوں. جی. اور جہاں تک یہ آپ کا سوال ہے کہ پی ڈی ایم میں کوئی اختلافات پیدا ہو گئے, میرا خیال ہے کہ ایسا تو کچھ نہیں ہے. ظاہر ہے کہ ایک بڑا اتحاد ہے, اس میں ہر جماعت کے اپنے اپنے مفادات ہوتے ہیں اور اپنے اپنے منشور ہیں, اپنے اپنے پرچم ہیں اور اپنے اپنے پروگرام ہیں. تو اس وجہ سے کوئی خاص نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان تو محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ نے اپنی زندگی میں ہی مساق جمہوریت سائن کیا تھا, اور پاکستان پیپلز پارٹی انشاءاللہ اپنی شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کے جو بھی ایگریمنٹس ہوئے ہیں جمہوریت کے لیے اس ملک میں, اس میں ہم انشاءاللہ پورا پابند ہیں. اور یہ رہا کہ یہ کوئی اختلافات نہیں. ہاں, جہاں تک یہ ہے کہ نگراں پرائم منسٹر جو بنایا جائے اسے اتنا ان پاور نہ کیا جائے, اس پر ٹھیک ہے ہماری پارٹی کا جو موقف ہے بالکل ٹھیک ہے کہ پھر منتخب پرائم منسٹر جو میں سمجھتا ہوں کہ بہت میاں نواز شریف صاحب اور بے نظیر صاحبہ کوئی یہ نصیب ہوا کہ وہ 2 یا 3 مرتبہ انہیں اللہ پاک نے موقع عطا کیا, ورنہ کوئی سیاسی لیڈر ساری زندگی جدوجہد کر کے بہت کم ہی جو سیاستدان ہیں وہ پرائم منسٹر تک پہنچتے ہیں. ہاں جی جی, میں نے کہا بے نظیر صاحبہ بھی اپنی مدت پوری نہیں کر سکی. یہ بڑی مطلب افسوسناک صورت ہے. اب اگر ایک نگران, ہم نے تو جو چیف منسٹر پنجاب ہیں جو ان کے بے تحاشا اختیارات ہیں ان کے پاس, اس پر بھی ایک ہلکی پھلکی سے ہم نے اس پر اپنا احتجاج اور اپنی طرف سے اپنے کمنٹس دیے ہماری پارٹی نے کہ اتنے اختیارات کیئر ٹیکروں کو اگر ہم دے دیں گے تو پھر سیاسی جدوجہد کرنے کا کیا فائدہ, پھر پھانسیاں اور کوڑے کھانے کا کیا فائدہ, پھر جلا وطنی کاٹنے کا کیا فائدہ, پھر تو کسی بھی کیئر ٹیکر کو آپ لا دیں. بات تو اختیارات کی ہے,
آپ اسے اختیارات دے دیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں تھوڑا بہت فرق ہونا چاہیے. ایک منتخب پرائم منسٹر میں اور ایک کیئر ٹیکر میں تھوڑا بہت فرق ہونا چاہیے. ویسے تو پرائم منسٹر ہے, بلکہ میں اپنا ذاتی کی بات ہے رزاق باجوہ صاحب, راٹھور صاحبہ میں اپنا ذاتی ایک نقطہ بیان کرنا چاہتا ہوں, وہ میں اپنی پارٹی سے ہٹ کر کے کہہ رہا ہوں. میں تو سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں ایسا نہیں ہے کہ حکومت نئے الیکشن کروانے کے لیے کوئی کیئر ٹیکر پرائم منسٹر ہے. یہ صرف ہمارے پاکستان میں ہی ہے. آپ دیکھیں کہ ہر ملک کا الیکشن کمیشن اتنا طاقت مند ہوتا ہے, اتنا مضبوط ہوتا ہے کہ وہ اس کے زیر سایہ الیکشن ہوتے ہیں اور ساری جماعتیں اسے تسلیم کر. میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ کیئر ٹیکر ایک بہرحال اب ہے, تو اب ہمیں بھی اسی کے ساتھ چلنا پڑ رہا ہے. اگر یہ نہ بھی ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ الیکشن کمیشن کو اتنا مضبوط کر دیں کہ اس کی نگرانی میں ہونے والے الیکشن کو ساری جماعتیں ایکسیپٹ کریں, اور ہم پی ڈی ایم میں کوئی تصادم نہیں ہونے جا رہا. ہم بالکل اپنے اپنے پرچموں پر, اپنے اپنے نشانات پر, پاکستان پیپلز پارٹی تیر پر الیکشن لڑے گی, اپنے اپنے مطالبات پر ہم الیکشن لڑیں گے. دیکھیں وہ ظاہر ہے دیکھیں گھر میں اگر 4-5 بھائی ہوتے ہیں تو وہ بھی ہم خیال نہیں ہوتے, وہ بھی اپنے والد صاحب کو اپنی اپنی رائے دیتے رہتے ہیں اور مداخلات کرتے رہتے ہیں. تو یہ تو خیر 13 جماعتیں ہیں, تو یہ سب کو حق ہے, ساری جماعتوں کو حق ہے, مولانا فضل الرحمان صاحب کو حق ہے, اور جتنے بھی ہماری صدر بنا دیں, وہ بھی اپنی خواہشات لے کے میرا خیال ہے کہ مولانا نہیں دیکھیے جب بہت سارے بیٹے ہوتے تو پھر یہ ہوتا ہے کہ جائیداد کا حصہ ایسے میں یہ سمجھتا ہوں کہ مولانا فضل الرحمان صاحب پر یہ ہم زیادتی کرتے ہیں. انہوں نے تو آج تک نہ صدر بننے کے لیے نہ پرائم منسٹر, کم سے کم میں ایز اے سیاسی کارکن نہیں, دیکھیں یہ تو یہ وہ اطلاعات جو ہوتی ہی نہیں ہے اور وہ ہو جاتی ہیں, تو یہ تو اس کا تو, لیکن میں نے کم سے کم ایک ایز اے سیاسی کارکن میں نے کبھی مولانا فضل الرحمان صاحب کی منہ سے یہ باتیں نہیں سنی کہ مجھے پرائم منسٹر بناؤ, مجھے صدر بننا ہے. ایسا نہیں ہے, ایسا بالکل نہیں ہے, اور بننا چاہیے. اگر مولانا فضل الرحمان صاحب پرائم منسٹر بننا ان کا حق ہے, وہ ایک بڑی جماعت کے لیڈر ہیں, اب بن سکتے ہیں الیکشن میں. اگر وہ جیت کر کے ان کی جماعت زیادہ سیٹیں لیتی ہے تو مولانا فضل الرحمان صاحب کیوں نہیں صدر اور وزیر اعظم بن سکتے؟ کیا کمی ہے ان میں؟ بہت بڑے عالم ہیں, بہت بڑے سیاستدان ہیں, ان کی حکومتیں رہی ہیں, ان کے 3 میرا خیال ہے 3 مرتبہ کے پی کے میں ان کا چیف منسٹر رہا ہے ان کی پارٹی کا. تو کے پی کے کی حد تک ہی رہا ہے نا سر؟ نہیں, دوسرے صوبوں میں بھی. ایم کیو کا کراچی میں رہے, نہیں تو کہتے ہیں کراچی ہمارے. دیکھیں الیکشن جو بھی پارٹی جیت کر آئے گی, چاہے مولانا فضل الرحمان صاحب آئے, چاہے پاکستان پیپلز پارٹی ہے یا نون لیگ آئے, تو اس کا حق بنے گا, وہ پرائم منسٹر ان کا بنے گا. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر محمد شاہ نواز کا رخ کریں گے. آپ سابق رہنما ہیں مسلم لیگ نون کے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ جو نگراں حکومت کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے, نگراں سیٹ اپ کے بارے میں جو بات کی جا رہی ہے, اس میں مسلم لیگ نون یہ چاہتی ہے کہ جو نگراں وزیر اعظم ہو اس کے پاس اختیارات تو ہونے چاہیے, جبکہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اس کی مخالفت کر دی ہے. آپ کیسا دیکھتے ہیں اسے؟ السلام علیکم خدیجہ صاحبہ, مہربانی آپ کی. پروگرام ماشاءاللہ بہت اچھا ہے آپ کا, بہت انجوائے ہو رہی ہے. تو بات یہ ہے کہ اصل میں سیاسی قد کاٹ ہر بندہ چاہتا ہے کہ ہماری پارٹی کا ہی کوئی نگراں وزیر اعظم بنے. اس سے یہ فوائد ملتے ہیں کہ اپنی حکومت ہوتی ہے ان کی, تو وہ حکومت ان کو سپورٹ مل جاتی ہے. یہاں ہمارے پاکستان میں المیہ یہ ہے کہ یہاں کوئی الیکشن ہوتا ہی نہیں ہے, یہاں سلیکشن ہوتا ہے سارا. چلے آپ نے مان تو لیا. بالکل مانا ہوا ہے ہم نے, سلیکشن ہوتا ہے. اب ہمارے علاقے میں اپنے حلقے کی بات کروں, وہاں بھی دیکھا جائے تو جس بندے کو یہ لے کے آئے ہمارے بھائی, اس کے ووٹ ہی نہیں تھے. وہ ایم پی اے بھی بن گئے وہاں کے علاقے والے, ایم این اے بھی بن گئے. تو یہاں پہ کرپشن کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہو رہا. سب سے پہلے جو اگر ہماری نون لیگ والے جو سابقہ ہمارے ہیں, وہ چاہ رہے ہیں کہ اگر ہمارا جیسے میں رو صاحب کی طرف بھی تھوڑا سا رخ کروں گا کہ انہوں نے ابھی بولا کہ آپ کا جو ہے نا وہ فضل الرحمان صاحب جو ہیں لیڈر ہیں وہ نہیں بتاتے. اصل میں معذرت کے ساتھ کہ وہاں پہ بندہ خود جو ہے نا وہ نہیں بولتا, نیچے سے بلوایا جاتا ہے, آواز چھوڑی جاتی ہے. یہ سیاست کا ایک رخ ہے کہ یہاں سے آواز نکالی جاتی ہے. جیسے ہمارے اسحاق ڈار صاحب کے حوالے سے بات چل رہی ہے, تو اسی وجہ سے چل رہی ہے کہ وہاں سے نیچے سے آواز نکالی گئی ہے, کیونکہ خود بندہ تو نہیں بولتا نا. اگر وہ خود بولے گا ڈائریکٹ تو بات آگے وہ بالکل وہ یعنی سیاست میں بھی ہلچل مچے گی اور دوسرا مخالفت بھی بہت زیادہ ہو جائے گی. تو اسی حوالے سے یہ جو ہے نا یہ زیادہ تر جو ہے نا یہ سیاست اسی طریقے سے کی جاتی ہے کہ نیچے جو اپنے آپ کے جونیئر ہوں گے وہ ان کو بولا جائے گا اسی حساب سے. اب الیکشن کمیشن اس ٹائم جو ہے نا بہت کمزور ہے, اور پہلے بھی کمزور تھا میرے حساب سے, میری سیاست کے حساب سے بالکل کمزور ہے. جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے سیاست میں ہوں تو مجھے بالکل 100% اس پہ یہ بالکل ہے کہ یہ 100% کام نہیں کر رہا.
इलेक्शन कमीशन अगर पूरे वक्त पे काम करे तो क्या जरूरत है हमें निगरान वज़ीर आपको आज़म लगता है रखने की? इलेक्शन कमीशन किसी पॉलिटिकल पार्टी की मातहत काम कर रही है? ये शुरू से कर रहे हैं, एक पार्टी के तहत नहीं कर रहे कि एक मातहत एक पार्टी के तहत कर रहे हैं, बस जहाँ से इशारा किया जाता है कि इनको जिताना है वहाँ चले जाते हैं वो। अभी उनकी किसके इशारे पे चल रही है? अब जो है, अब देखा जाए तो पार्टियां तो 2-3 है इस टाइम। इस टाइम जो है ना, पहले नंबर पे पार्टी मुस्लिम लीग नून है, फिर पीपल पार्टी की है, फिर एक नई पार्टी आई हुई है अभी जिसका नाम अक्सर औकात जो है ना लोग लेते नहीं है, अब मीडिया पे कुछ मामलात हैं। तहरीक लबैक जो है इस टाइम मौजूद है कि बेहतरीन उनका प्लेटफार्म है, और वो आने वाले वक्त में इंशाल्लाह अगर वो पार्टी आ जाती है तो बहुत अच्छा काम निकालेगी और अच्छा काम भी करेगी और फ़र्ज शनासी से काम करेगी। और कुछ दोस्त हैं हमारे, मैं उनसे राय लेता रहता हूँ, तो वो जो निज़ाम लेके आएंगे और इंशाल्लाह वो निज़ाम ऐसा होगा कि पाकिस्तान के अंदर जो करप्शन हो रहे हैं ये ख़त्म होगा। इस्लामी निफाद आप देख लें अफ़गानिस्तान को, अफ़गानिस्तान के अंदर क्या था, मामला कितने हुए, उसके बाद जब से मजहबी उन लोगों ने संभाला उसके बाद हालात देखो कैसे हो गए। जिन्होंने करप्शन किया हुआ था 48 घंटे का एस्टीमेट दिया गया, 48 घंटे के अंदर अंदर उन्हें पेमेंट जो है ना पूरे अकाउंटों में जमा करा दी जिन्होंने करप्शन किया हुआ था। मैं सबसे पहले यही कहूँगा कि करप्शन के हवाले से कि करप्शन जो है ना ये ख़त्म किया जाए और उस पार्टी को लिया जाए जो पार्टी करप्शन के उसको कंट्रोल कर सके, तो ये मुल्क हमारा सुधरेगा। नहीं तो अभी नहीं सुधरेगा। अभी हम कभी IMF वालों के पास चले जाते हैं, कभी किसी के पास चले जाते हैं, कुछ वजह से, कुछ खदशात की वजह से मैंने भी नून लीग छोड़ी है, इन्हीं वजह से कि कुछ पॉलिसियाँ जो है हमारी बात मानी नहीं जा रही। तो अब ये निगरान वज़ीर आज़म के लिए जो हर बंदा चाह रहा है कि अपना अपना है, मैं तो ये कहूँगा कि इसमें निगरान वज़ीर आज़म वो हो जो गैर सियासी हो। सबसे अच्छा है कि हमारे जो माशाल्लाह मुफ्ती आजम जो है मुनीब और रहमान साहब जो हैं। डॉक्टर साहब मैं आपका रुख करती हूँ, राव इमरान साहब का रुख कर लेते हैं। राव साहब क्या लगता है आपको कि इलेक्शन से पहले हम देखेंगे कि खान साहब को जो है वो माइनस किया जाएगा? ज़रा इस पे भी मैं चाहूँगी कि आप एनालाइज करें। और साथ ही साथ जो रज़ाक बाजवा साहब ने कहा है कि घर में जब बहुत सारी औलादें होती हैं तो फिर उस पर जब मैंने कहा कि जो अगर बेटे ज़्यादा हों तो फिर ये कहा जाता है कि मेरा ये हिस्सा, मेरा ये हिस्सा, तो उस पर भी ज़रा जो है वो एनालाइज कीजिएगा। जी देखिए, माइनस वाली बात तो कन्फर्म है, ये तो लाजमी है कि माइनस कर दिया जाएगा। इसके बगैर तो इस सियासी जमातें कभी भी इलेक्शन में नहीं जाएगी। असल तो मामला यही है कि इसको माइनस करने का ही है। आपने 2-3 दिन पहले देखा किस तरीके से खान साहब की इस्लामाबाद में दौड़े लगी हैं, तो वो सब इसी के तरफ है। वो बहुत जल्द मेरे ख्याल से 9 अगस्त से पहले इन मामला को ठंडा कर देंगे ये। और रही बात बाजवा साहब की, तो बाजवा साहब को ये भी पता होना चाहिए कि जब घर के अंदर 2 बर्तन हो तो खड़कते ज़रूर हैं, मगर उनका एक बाप भी होता है, ठीक है, जो सारे हकामात को लेकर चलता है। ठीक है। तो हमारी सियासी जमातों का बाप भी होता है। हमारी सियासी जमातों का अलमिया ये है। अब आप जरा सुने, नहीं आप खोल कर बता देना। देख, बाप की बात करें तो अगर आप पीपल्स पार्टी तो जानती है ना, बिलावल भुट्टो साहब अगर ये कह दे कि ये नून लीग के वजीर आजम नहीं है, ये हमारे भी वजीर आजम है, तो घर का सरबराह तो हुआ ना शहबाज शरीफ। अगर हम दूसरे ढके छुपे लफ्जों में बात करें तो फिर वो लोग हैं जो लेकर आए हैं इनको, या जिनको जो अब माइनस करना जा रहा है किसी को। तो ये बातें तो है ना, माजी में सब लोगों ने इनसे फायदे उठाए हैं। तो बात यह है कि मौलाना फजल रहमान साहब की भाई ने बात की, तो मौलाना फजल रहमान साहब का जिक्र भी मैं ये करता चलूं कि उनके साथ भी हाथ हो गया है और कई दफ़ा 2 दफ़ा बैठ के हुई। अब दूसरी मरतबा बैठे को तो उसमें मौलाना साहब को बुलाया नहीं, बल्कि मौलाना साहब खुद गए थे। दुबई के बारे में आप दुबई के बारे में बात करो, वहाँ खुद गए थे। उनके साथ तो इस तरह हाथ हुआ कि वो सदर पाकिस्तान का ख्वाब भी चकनाचूर हुआ उनका। वजारत उज़्मा के लिए भी नाम दिया था। वो इसी तरीके से भाई ने कहा, नाम पीछे से शोर मचाया जाता है कि आप मेरा नाम लेकर देखें, मीडिया में वायरल करके देखें। इसी तरीके से नवाज शरीफ के कहने पर सागडार का नाम लेकर आए, और अब चूंकि इख्तलाफात बढ़ गए तो शहबाज शरीफ के मुंह से इनकार करवा दिया गया, क्योंकि वो इतने बड़े इख्तलाफात के साथ मैदान सियासत में नहीं जाना चाहते। और दूसरा फजल रहमान के साथ जो हाथ हुआ वो परवेज खटक की वजह से हुआ है। बाजी में 2-3 दफ़ा हुकूमतें बनाई थी, लेकिन इस दफ़ा परवेज खटक साहब की जमात बनने के वजह से उनको नुकसान हुआ। दोबारा से इनके ख्वाब था कि KPK के अंदर दोबारा से गवर्नमेंट बने। और ये अभी इनका झगड़ा कि अभी जो 9 मई के वाक़यात के मामलात में जिन लोगों को सजाएं दी जा रही है उसका अमल इतना सुस्त क्यों है? मतलब कि परवेज खटक के अहकामात नहीं तो उसका ऑडियो वीडियो पड़ी हुई है। और लोग जो PTI पार्लियामेंटेरियन में गए हैं 57 लोग, क्या वो उनका अमल दखल 9 मई में नहीं था? उनको पकड़े, उनको जेलों में अंदर डालें,
उनका फरमान ये है फजल रहमान साहब का, ताकि वो एक मैदान साफ और मुझे एक दफा केपीके में दोबारा से लेकिन हुकूमत बनाने का मौका मिले। ये आप ये देखें ना कि केपीके में जो नई जमात बन गई थी, तो ये तो फिर ये हमने देखा कि मौलाना फजल रहमान को जो है उनके तो ख्वाबो ख्यालों में नहीं होता कि एक नई जमात मेरे सर पे आ जाएगी, हम तो यहाँ तहरीक इंसाफ को मिटाने आए थे, खत्म करवाने आए थे, ये खान साहब को माइनस कर दिया जाएगा। तो हाथ तो फिर आप सही कह रहे हैं उनके साथ हो गया है, हाथ हो गया। और इसी तरीके से नहीं हुआ, देखिए होता चला है। इस वक्त जो नून लीग से कुछ मजे लिए इन्होंने, उनके वजारतों से में से हिस्सा लिया और बहुत कुछ मालो दौलत उन्होंने भी कमाया खाया होगा कुछ ना कुछ वजारतों में। तो इस वक्त जो इख्तलाफात में पीपल्स पार्टी से तो मौलाना साहब के हैं, लेकिन मुस्लिम लीग नून के साथ इस वक्त वो खड़े हैं, किसी न किसी हद तक खड़े हैं। और यहाँ पर इख्तलाफात की वजह यह है कि देखिए इलेक्शन के लिए तमाम मिसाल के जमहूरियत की जो बात करें मोहतरमा के साथ, तो उसके बाद 2-3 दफ़ा बहुत ज़बरदस्त सियासी झगड़ों के साथ हुकूमतें आती और जाती रही हैं। मिसाल के मैशियत की भी बात हुई इनके अंदर जो आसिफ अली जरदारी साहब लाए। और आइंदा इंतखाबात में मैं सिर्फ इतना सवाल करना चाहता हूँ, मेरा सवाल यह है कि अगर खान साहब ना अहल नहीं होते तो फिर क्या इलेक्शन डिले हो जाएंगे? इलेक्शन डिले होने के लिए बहुत अच्छा, अगर ये इनको ये सेंसस के ऊपर भी तो बात कर सकते हैं। सेंसस तो सबसे अच्छा एक रीजन है कि हम सेंसस को बेस बना लेंगे। अभी देखें इसका तरीकाकार क्या है। यहाँ से आपके इख्तलाफात शुरू होते हैं कि अगर 12 अगस्त को शहबाज शरीफ साहब हुकूमत छोड़ते हैं तो ये समझ लें कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की मान ली गई है। हम तो समझते हैं कि घर के अंदर इख्तलाफ नहीं है, एक मिलजुल कर सारे भाई रह रहे हैं, हम तो समझेंगे। अगर वो 9 अगस्त को जाते हैं तो समझेंगे 3 माह तो उन्होंने ले ली और 2 माह की उनकी ठान रखी थी। अब ये इख्तियारात वाली जो बात है ना, इख्तियारात के साथ अगर इख्तियारात का बिल जो अगर पास हो जाता है तो ये बहुत सख्त होगा, बड़ा मुश्किल टफ टाइम होगा इनके लिए। और वो तमाम तर मामलात ना सिर्फ पीपल्स पार्टी बल्कि नून लीग के लिए भी मुश्किलात खड़ी कर देंगे, क्योंकि ये मुंतखब जमहूरी हुकूमतों का काम होता है कि एक ऐसा वज़ीर आज़म आए जो मुकम्मल इख्तियारात रखता हो, ऐसे लोगों का नहीं होता। और मुमकिन है कि अगर जहाँ तक MQM की बात कर रहे हैं कि अगर वो कहते हैं MQM के हल्काबंदों के हवाले से, तो यकीन जाने कि ये वो अमल होगा जिसमें अगर अबूरी सेटअप जो है जी इस पर अमल दरामद कर लेता है तो ये मामला 6 महीने 1 साल तक आगे चला जाएगा। ये वाहिद जरिया ऐसा निकाल कर आवाज ऐसे नहीं निकाली गई, कुछ ना कुछ दाल में काला है। आपके कुछ दाल में काला है। हम देखेंगे कि इलेक्शन जो है वो वक्त पे नहीं हो रहा और खान साहब की ना अहली का जो है वो इंतजार किया जाएगा। वंस खान साहब ना अहल हो गए तो जी ठीक है चले अब इलेक्शन करवाया जाए। देखें राठौर साहबा, अब भी अगर हम लोगों को ये शक्कू शुबहात हैं कि जी खान साहब नाहिल नहीं होंगे, खान साहब दोबारा 22 साल के जवान बन जाएंगे, फिर क्रिकेट टीम के वो चेयरमैन बन जाएंगे, वो क्या कप्तान बन जाएंगे, फिर वो वर्ल्ड कप जीतेंगे, ऐसा कुछ नहीं होने का। इमरान खान ने जो इस मुल्क के साथ खलवाड़ खेला है, जहाँ फ़ौज और आवाम के दरमियान नफ़रतें पैदा की हैं, जिस तरह उसने पाकिस्तान की अमलाक को नुकसान पहुंचाया, जिस तरह उसने दहशतगर्दी को परवान चढ़ाया, तो मैं समझता हूँ कि इस पर अब किस चीज़ का शक है कि खान साहब नाहिल। अरे नाहिल नहीं होने चाहिए खान साहब को, तो नाहिल इन्हें कर देना ये तो कोई सज़ा ही नहीं है, वो तो है ही नहीं है असम्बली के लायक वो बंदा। जब उसे प्राइम मिनिस्टर बनाया गया, जिन भी ताकतमंद इदारों ने बनाया, जिन्होंने भी वो तजर्बा किया, क्या उन्होंने इस मुल्क के साथ भला किया और क्या कौम के साथ भला किया। आप देखेंगे जब उसे 5 साल के लिए इस मुल्क का प्राइम मिनिस्टर बनाया गया तो उसने कौन सा इस मुल्क में ऐसा कोई कारनामा है कि 4-5 एयरपोर्ट उसने नए बना दिए हमारे मुल्क में, उसने 10, 12, 15 हॉस्पिटल बड़े बना दिए, उसने शौकत खानम तो है ना। अरे शौकत खानम हमें तो ले जाइए अपना शौकत खानम, जहाँ इनकी शौकत खानम साहिबा मौजूद है वहीं। ये क्या है शौकत खानम? सारी दुनिया से ये बचड़ लेता है, पूरा मुल्क इसको पैसे देता है। और उस शौकत खानम में अगर इसने तो बजट आता है पेशेंट एड फाउंडेशन से JPMC के लिए नहीं वो आता होगा, वो सारे टेक्निकल काम इसको आते हैं, वो सबके मोबाइल में सारी दुनिया से, अगर सारी दुनिया से इसको बजट आता है ना तो ये एक एतमाद है। देखें ये एतमाद है कि जो शख्स पे किया जा रहा है। अगर नवाज शरीफ या साहब मांगे बजट तो हम देखेंगे कि वो राव साहब मैं आपको बताऊं, ये शौकत खानम देख कर तो कौम ने इसको प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट बनाया, उन ताकतमंद इदारों ने भी प्राइम मिनिस्टर कैंडिडेट। आप देखें इसने दिखाया इमरान खान ने शौकत खानम, उसके बाद इसने क्या दिया इस मुल्क को? फरा दिए, गोगी दिए, वो बुजदार दिया है। ये थी टीम इसकी। ये कहता था कि मैं इनकलाब लाऊंगा इन लोगों से, इन चोरों से।
سر پاکستان پیپلز پارٹی نے کیا دیا؟ گھر میں نومولود بچوں کے پاکستان پیپلز پارٹی نے ہی سب کچھ دیا ہے. اور کون سی جماعت نے دیا مجھے بتا دیں آپ. سر مجھے یہ بتائیں آپ مجھے بتا دیں یہ ایٹم بم آپ کو کس نے دیا؟ یہ اسٹیل مل آپ کو کس نے دیے؟ آپ تو تب کی بات کر رہے ہیں نا, آپ تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی بات کر رہے ہیں نا. مجھے آپ یہ بتائیں کہ زرداری صاحب کے دور میں کتنے لوگوں کو پینے کا صاف پانی مل رہا ہے؟ یہ زرداری صاحب کا دور ہی تھا. جو آج جو آپ کا سی پیک اس ملک میں موجود ہے, یہ مہربانی تھی آصف علی زرداری کی. یہ اسی کا کارنامہ ہے جس نے جو بینظیر صاحبہ کی شہادت کے بعد جو ملک کی صورتحال تھی, کتنی خطرناک صورتحال تھی, یہ آصف علی زرداری کی ہی سیاست کا حصہ ہے کہ اس نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگا کے پاکستان کو مضبوط کیا. اسٹریٹ کرائم کتنے عروج پہ تھا جب آصف علی زرداری صاحب کی حکومت تھی. اسٹریٹ کرائم تو یہ تو سویلین گورنمنٹ کا کام ہے نا, پولیس کا کام ہے, رینجرز کا پولیس کس کام کے ہے. انڈر میں آتی ہے؟ سی ایم کے انڈر میں نہیں آتی سر؟ بالکل آتی ہے, تو کیا ہے نا پولیس نے, تو کیا ہے. کراچی میں امن کس نے کیا ہے؟ سر کراچی میں امن ہو چکا ہے, آپ کے اپنے ایم پی پہ گولی چل گئی. اچھا اس پہ مزید بھی بات کریں گے, بریک کا کہا جا رہا ہے. we'll be right back after a short commercial break. Stay with us. جی ناظرین, ویلکم بیک فرام دا بریک. اور بریک میں جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کہ 15 سال کی حکومت میں پاکستان پیپلز پارٹی نے عوام کو کیا دیا. رزاق باجوہ صاحب کو رک کر لیتے ہیں. سر میرا سوال یہ ہے کہ تھر میں پہلے بھی نومولود بچے جو تھے ان کا انتقال ہو رہا تھا. کراچی میں آج بھی پینے کا صاف پانی نہیں ہے. پھر دوسری طرف اگر ہم دیکھیں تو بجلی نہیں ہے, لیکن بجلی کے بڑے بڑے بل ہیں. اور اب تو یہ حالت ہو گئی ہے کہ خان صاحب کے دور میں تو ہم دیکھتے تھے کہ گھروں میں گیس تو آتی تھی, اور اب تو اس موسم میں بھی جو ہے وہ گھروں میں گیس نہیں ہے. پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن کیمپین جب کرے گی تو وہ عوام کے پاس کیا منہ لے کے جائے گی کہ ہم نے کیا دیا, سوائے ایک چیز کے, وہ ہے سرکاری ہاسپٹل JPMC NIVCD جس کے بارے میں ہم بات کریں. اور ساتھ ہی ساتھ ٹرانسپورٹ کے بارے میں جو شرجیل میمن صاحب نے جس پہ بہت ہی اچھا کام کیا ہے, بہت ہی اچھا اقدام انہوں نے لیا ہے, کیا کہیں گے؟ دیکھیے جی, آج بھی اس شہر کو, کراچی شہر کو آج الیکٹرک بسیں دی گئی ہیں. یہ تو میں نے کہہ دیا سر. دیکھیں تو پاکستان اچھا کام ایک تھا وہ گنوا دیا. نہیں اچھا نہیں, سارے اچھے الحمدللہ. اب کافی ایکٹیو منسٹر ہیں. دیکھیں یہ بات تو ہم لائیو بھی کرتے ہیں کہ شرجیل صاحب بہت ایکٹیو منسٹر ہیں. یہ پہلے ایسا معاملہ ہوا تھا وہاں بچوں پر, ایک بیماری جو آئی تھی اس نے بچوں پر حملہ آور ہوئی تھی, وہ بیماری جس سے بچوں کا نقصان. لیکن کوئی ایک مثال آج یا اس سال میں پورے میں آپ دے دیں کہ تھر میں کوئی بچہ بھوک سے, پیاس سے, دوائی سے مارا گیا. یہ پاکستان پیپلز پارٹی پر بہت زیادتی ہوتی ہے کہ اس پر جھوٹے الزامات لگائے جاتے ہیں. پاکستان کرپشن کے جھوٹے الزامات لگائے جاتے ہیں. دیکھیں کرپشن تو سارے کرتے ہوں گے, مجھے نہیں پتا, میں کسی کی کرپشن کو یہاں ڈیفینس نہیں کر رہا ہوں. اگر کوئی کرپشن کر رہا ہے تو ادارے بیٹھے ہوئے, اوپر فوج بھی بیٹھی ہوئی ہے, نیچے اینٹی کرپشن بھی بیٹھا ہوا ہے, نیب بھی بیٹھا ہوا ہے. کیوں وہ حرکت میں نہیں آتے؟ کریں نا, وہ پکڑے نا. عمران خان نے کم کی ہے. بالکل ٹھیک ہے, توشہ خانہ ہم دیکھ رہے ہیں, دیکھیں نا اس پہ ڈیٹ پر ڈیٹ آج بھی اس نے وہ عمران خان صاحب جب لائیو ٹی وی اس پر بیٹھتے ہیں, کیا ہے آج کل وہ ٹک ٹاکر بن گئے, پتہ نہیں کیا ہے, تو وہاں پر وہ کہتے ہیں کہ جی میرا کیس کھلا چلایا جائے ٹیلی ویژن, لائیو ٹیلی ویژنوں پر. اور جب عدالت کیس چلاتی ہے تو کہتا ہے اسے آگے بڑھاؤ. یعنی آج بھی اس نے سپریم کورٹ میں درخواست دی ہے کہ توشہ خانہ کیس جو ہے وہ آپ سنیں. یعنی وہ ایک کیس کو نہیں چلنے دے رہا. اتنا کاریگر آدمی میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا. یعنی 200 مقدمات ہو اور کسی مقدمے میں آپ گرفتار نہ ہو, کوئی مقدمہ جج نہ چلا سکے, کوئی سزا نہیں ہے, کوئی ان کی, یعنی وہ کس قدر. یہ چیز تو ہم خود بھی کہتے ہیں کہ جب زرداری صاحب کو نیب نے طلب کیا تھا تو بڑی کام لی اور بڑی پولائٹلی انہوں نے بات کی تھی, اور وہ نیب کے دفتر میں گئے تھے, اور شاید یہی ایک نشانی ہوتی ہے سینئر سیاستدان کے. ڈاکٹر صاحب کو رک کر لیتے ہیں. ڈاکٹر صاحب کیا سمجھتے ہیں آپ کہ آنے والے وقت میں ہم دیکھیں گے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جو ہے وہ وزیر اعظم بن چکا ہوگا, اور پاکستان پیپلز پارٹی امید لگا کے بیٹھی ہے کہ بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ ملک کے وزیر اعظم بنیں گے, کیا کہیں گے؟ خدیجہ صاحبہ, مجھے تو نہیں امید نہیں لگتی ان دونوں کی, نہ نواز شریف والے گروپ سے نہ پیپل پارٹی والوں سے. مقصد یہ ہے کہ اگر عوام کو کوئی فائدے دیے جاتے تو پھر عوام بھی چاہتی. اگر سلیکشن کی جائے تو پھر تو ان دونوں میں سے اس تیسرا کوئی آ نہیں سکتا. سب سے پہلے میں یہی کہہ گیا ہوں کہ کرپشن جو ہے نا ہمارے ملک کی جو جڑوں کو کھا رہی ہے, اور جو ہمارے MPMN آج بن چکے ہیں یا بنے ہوئے پرانے, وہ کس نے کرپشن نہیں کیا؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کرپشن کے علاوہ انہوں نے اور کوئی کام کیا ہو. آپ کراچی کے حالات کے مطابق, اب پہلے بھی بات ہو چکی تھی کہ کراچی کے حالات, میں سابقہ جو ہمارے نون لیگ والے ہیں میں سابقہ ہو گیا ان کے لیے, نواز شریف نے امن لایا ہے. یہاں کراچی کا جو امن لایا تھا نواز شریف لے کے آئے تھے. پہلے بھی تو حکومتیں سب کی تھی, فوج بھی بیٹھی ہوئی تھی, روزانہ ٹارگٹ کلنگ ہو رہی تھی, آیا دن مارنے والے کو پتہ نہیں تھا میں مر کس لیے رہا ہوں,
उस गोली किसने मारी है, सांस आखिरी बच्चा होता वो सोच रहा था किसने मारा, क्यों मारा। ना मरने वाले को पता था क्यों मार रहा हूँ इसको, ना मरने वाले को पता था किस गुनाह पे मुझे मारा गया। तो ऐसे हालात पैदा हो गए थे, आप भी सेफ नहीं थी, मैं भी नहीं था, कोई इंसान सेफ नहीं था। ये तो नवाज शरीफ के ऊपर क्रेडिट जाता है और ठीक है। सबका जो है उन्होंने फौज को निकाला कि जाओ भाई ये ऑपरेशन करो फिल फौज, ये क्रेडिट तो और जाता है नवाज बिल्कुल शरीफ साहब को, बिल्कुल, बिल्कुल। कराची माने या ना माने, आज बिल्कुल। देखो वो साहब का है, अगर मेरे इख्तलाफात उनसे हैं तो कोई बात किसी वजह से हैं, कि कराची को सुकून में लाने के सुकून लिए में लाने वाला लाने की- नवाज शरीफ है। ठीक और है। ताजिर जो हैं शुरू से लेकर आज तक जो उनकी तारीफ करते हैं, ताजिर बिरादर जो है ना, जितने ताजिर बिरादरान हैं वो सारे नवाज शरीफ को अच्छा समझते हैं, क्योंकि राय मैंने ली है पूरी कराची की क्योंकि कि एक वक्त अमन होता था कि डॉक्टर साहब हम जी। देखते थे कि बैरून मुल्क से फोन आता था और पूरा कराची जो है वो बंद हो एक कॉल जाता पे बंद हो जाता था, बिल्कुल पूरी बंद हो बंद जाता। लाशें मिलती थी और ये नहीं इसमें- पता होता था कि क्यों मारा गया और किसने मारा है। यहाँ तक कि पुलिस जो है वो भी एफआईआर दर्ज करने से कतराती थी और डरते थे। मीडिया पे एक टिकट चल जाता था कि नामालूम अफराद ने जो है वो फायरिंग करके किसी भी शख्स को उसका नाम लिया जाता था कि उसे हलाक और कर दिया। चौधरी निसार साहब का भी इसमें बड़ा जोर था उस वक्त, उन्होंने भी मेहनत की, बड़ी मेहनत करने के बाद ये सिला मिला कराची वालों को नवाज शरीफ की तरफ से। जरिया तो अल्लाह ताला ने बनाया नवाज शरीफ को, मगर नवाज शरीफ ने अमन में अपना टाइम दिया है सारा पूरे मुल्क में उसकी। जब अगर 75 साल देखा जाए तो 75 साल में कोई सियासत नहीं हुई, सारा करप्शन है, मगर करप्शन सब ने किया, ये नहीं कि किसी ने नहीं किया। अब एक ही हल है इनका, या तो करप्शन का पैसा ख़त्म करके अपने महकमे में, अपने मुल्क के लिए, अपनी आवाम के लिए, उनके लिए अपने ख़जानों में जमा खान करें। साहब नायल हो जाएंगे डॉक्टर साहब? खान साहब के लिए अगर नायल हो भी जाए या ना भी हो तो उनको भी कोई फायदा नहीं उनका। अगर मेरी एक ज़ाती एक सियासत है मेरी कि अगर इमरान खान को इन्होंने निकाला या जो भी हो उसके साथ, अभी वो सियासत में नहीं आ सकता। वो इसलिए नहीं आ सकते कि उनका जो है ना वो पार्टी के अंदर वो सिस्टम ही नहीं रहा। अब वो जब जितनी भी नवाज कोशिश, शरीफ इतने साल लंदन में रह के वतन वापस आ सकते हैं, सियासत में आ सकते हैं, उनके लिए कानून तब्दील किया गया है, अब वो नाअहल हो गए थे, तो फिर इमरान खान क्यों नहीं आ सकते? नहीं, नवाज शरीफ के ऊपर तो जो ये इल्ज़ामात लगाए थे वो तो आप सबूत दे रहे हैं ना कि वो तो नाअहल ऐसे जजों के हवाले से दी गई हैं, जजों को पैसा मनी जो है यहीं बैगों के ज़रिए भरी जाती है, उनको दी जाती है, वो इस तरह कराया गया। मगर ये कि इमरान खान लड़े इलेक्शन, मगर वो कैसे लड़ सकते हैं? सियासत उनकी ख़त्म हो चुकी है मेरी नज़र में, क्योंकि अब उनके ना बंदे उनके साथ वफा कर रहे हैं ना वो आ रहे हैं। मेरा तो ये मशवरा है हुकूमत से, दोनों हुकूमतों से, कि आप दोनों हुकूमत वाले जितना जल्दी हो सकता है इलेक्शन कराओ, क्योंकि इलेक्शन अगर देर करोगे हो सकता है इमरान खान तुम्हारे लिए फिर अजाब बन जाए। अभी तो इमरान खान की कोई सियासत नहीं है, वो तो बिल्कुल खत्म हो चुका बिल्कुल ठीक है। है। राहुल वो इमरान 2 साहब, महीने के क्या अंदर point अंदर है अगर आपका? 3 महीने में इलेक्शन करा लें तो बेहतर है। देखिए इसमें तो पाकिस्तानी सियासत में कुछ भी हो सकता है, जैसे क्रिकेट बाई चांस है। इस नवाज शरीफ की आपने बात की तो तैयारा साजिश केस में 21 साल की सजा हुई थी और यही सारी इस्टेब्लिशमेंट इसके खिलाफ थी। उसको बड़े बाइज़्ज़त तरीके से रखा गया और यहीं से फ़ोन गए थे और ख़ुद अपनी उनकी इस्तकात थी कि वो शाही मेहमान रहे और बड़े शान और शौकत के साथ इधर आए और वज़ीर आज़म बने। तो पाकिस्तानी सियासत में कुछ भी हो सकता है। एक चीज़ हम बड़ी नोट कर रहे हैं कि निचले तबके जो ग्रास रूट लेवल का जो उनका लीडर है वो रोज़ाना पकड़ा जाता है, रोज़ाना छुटता है और फिर उसके बाद जो है ना फिर दोबारा गिरफ्तार कर लिया जाता है। ऐसी कौन सी ताकत है जो इमरान खान के ऊपर हाथ डालने से रोकती है? तो ज़रा इस बात की तरफ तवज्जो दें कि कहीं ऐसा ना हो कि वो जो ताकतें जो आज इनके साथ खड़ी हैं कल उनका मेयार और उनका मिजाज रातों रात बदल जाए और फिर मिजाज ऊँट बदलने किसी में और देर नहीं करवट जा लगती। बैठे, ऊँट किसी और करवट जा बैठे, कोई ऐसा सानहा, कोई भी ऐसा सानहा ना उतर आए। आपने देखा कि एक बड़े सानहे को ऐसा दबोच लिया गया, सानहा भावलपुर यूनिवर्सिटी के अंदर एक बहुत बड़ा स्कैंडल था। 5,500 खानदानों की बच्चियों के ऐसी वीडियोस जिन्हें मुंह अभी मुझे यहाँ कहते हुए शर्म आती है। उस आवाज़ को दबोच लिया गया, मीडिया पर नहीं आने दिया कि कहीं ये सानिया 9 मई से बड़ा सानिया ना बन जाए। ऐसी कोई भी लहर आ जाती है जो इस वाक़े को 9 मई के वाक़े को दबा देती है, या उन लोगों की ताकतें जो ताकतवर लोग जो आज हुकूमत के साथ खड़े हैं उनका मिजाज ना बदल जाए, तो किसी भी वक्त ये जो आज हम कह रहे हैं तो आने वाले वक्त के अंदर ये बैलेट पेपर पे बैठ का निशान भी होगा और वजीर आजम भी कोई और होगा। क्योंकि अगर आवाम की अगर ताकत की बात करें तो मैं इन तमाम इनकी बात करता हूं कि हमने ये किया, हमने वो किया, आसिफ अली जरदारी ने ये किया, ये नवाज शरीफ साहब ने 92 में वो पता नहीं क्या कुछ किया। मैं गारंटी दे के कहता हूं कि आज भी ये शख्स अगर अपने खंबे को टिकट देकर नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी के सामने खड़ा कर देता है तो वो जीतेगा। और नहीं भाई नहीं, क्योंकि पब्लिक ऐसा की नहीं डिमांड है, आज कुछ भी भी उसके साथ मैं है। जवाब देता हूँ। कुछ भी पब्लिक की नहीं। डिमांड आज भी खड़ा उसके कर साथ देंगे है। तो फिर कुछ खंबे भी। को वोट मिलेगा। राव साहब आप अपना तजिया देखें। हमने इमरान खान की हयाती में जब वो
باہر تھے جیل میں بھی, ابھی خیر ابھی بھی نہیں ہے وہ جیل میں, ان کے مقابلے پر یوسف رضا گیلانی کمزوری ہے. نہیں خود کہہ رہے ہیں کہ کتنا طاقت ہے, کمزوری ہے ان کی. نہیں سنیں, مطلب کہ کچھ نہ کچھ ہے. نہیں آپ دیکھیں میری بات سنیں, چلیں لوگ ہمیں رزاق دیکھیں. صاحب, ہم نے ملتان میں یوسف رضا گیلانی صاحب کے صاحبزادے نے عمران خان کو ہرایا نہیں ہرایا. کراچی میں پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار تھے وہ, جب یہ کہتا تھا کہ میں کلہ ہی کافی ہوں اور پورے دنیا 400 سیٹوں پہ میں اکیلے لڑوں گا, ہم نے اس کو ملتان سے ہرایا حالیہ. ہم نے کراچی سے حکیم بلوچ ہمارے ایم این اے تھے, ٹھیک ہے, اور ہمارے ایم این اے بنے, اور عمران خان کو, اس کے پارٹی کے بندے کو نہیں, سر آپ خود لوگوں نے عمران تو خان وہ کو کر دیا کہ ایسا نہیں ہے کہ وہ پی بہت ٹی آئی کے ایم این 14 اے. جماعتیں مل کر بھی محمود مولوی کو نہیں ہرا سکی. مجھے آپ یہ بتائیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ تو وہ ہاتھ ہو گیا کہ ہر ایک لیکن ایم این اے اور ایم محمود پی اے پکڑ مولوی کے نے ہرا ایک دیا ہی پی پرچی, ٹی آئی کو. اصل میں ایک ہی پرچی پکڑ لی. یہاں محمود مولوی نے تو ہرا دیا نا پی ٹی آئی کو. آپ یہ دیکھیں نا, عمران صاحب سب نے ایک پرچی پکڑی ہوئی تھی اور ایک الفاظ یہ ہوا تھا کہ مجھے فیملی کو ٹائم دینا ہے, میں سیاست چھوڑ رہا ہوں. بس اس بات کو یاد رکھیں کہ وہ 21 سال کی سزا اور طیارہ سازش کے جو فوج کے خلاف تھی, جی, اور جب وہ لیٹ ہو بھی خان اس کو صاحب جب پلین کر دیا گیا, تو 9 مئی کا واقعے کے اوپر بھی کچھ ایسی بات نہیں ہے. خدیجہ صاحبہ, بات یہ ہے کہ سیاست جو ہے نا کھیل بنا ہوا ہے ابھی, ٹھیک ہے, اس کھیل کو ختم کیا جائے, اب طریقے سے سیاست کی جائے. سیاست میں حق انصاف کے ساتھ مردم شماری کا جو نظام کیا ہے انہوں نے, اس کو لے آتے, نئی مردم شماری کو یہ ڈالتے اور بایو میٹریکل کا نظام لے کے آتے, تو پھر ہم کہتے ہیں کہ الیکشن ہو رہا ہے. ابھی بھی سلیکشن ہے, کچھ بھی ہو جائے, میں پہلے آپ کو بتا کے جاؤں, کبھی بھی موقع ملے گا انشاءاللہ پروگرام میں, تو پھر آئیں گے جب پھر یہی بات ہوگی الیکشن کے بعد. سلیکشن ہوئی ہے, وہ جیت گئے, یہ جیت گئے, رات ہی رات ریزلٹ بن گیا. اب میں فوج کو سلوٹ ماروں گا پہلے, تو پھر یہ کہوں گا کہ ہماری آرمی چیف کو اور ان کو دیکھنا چاہیے کہ ملک کے حالات اب ابتر ہو چکے ہیں. اب اس طرح کام نہیں کریں کہ اس کو لے کے بٹھا دیں, اس کو لے کے بٹھا دیں. شفاف طریقے سے عوام کو بھی دیکھا جائے کہ عوام کی یہ کیفیت ہے, عوام کی وجہ سے یہ مسئلہ ہے, عوام کی وجہ سے عوام نے پیسے, عوامی پیسہ ہے نا جو کھا رہے ہیں, کرپشن ہو رہا ہے. اب یہ کرپشن کب ختم ہوگا؟ میں تو فوج کو یہی بولوں گا کہ آپ سوچ سمجھ کے کرو کہ رات ہی رات مسائل پیدا ہو جائیں, ہمارے ملک پہ کوئی ایسی لابی آ جائے جو قابض ہو جائے, ہمارے ایٹم بم اٹھا کے لے جائے, ہمارے سسٹم کو لے جائے. یہ ہمیں کمزوری نظر آ رہی ہے. آئی ایم ایف والوں نے جو معاہدے کیے ہیں وہ ہمیں کمزور کر رہے ہیں. ہماری عوام کمزور ہو چکی ہے. ہمارے ملک میں مہنگائی کتنی ہو چکی ہے, آپ دیکھیں مہنگائی کے لیے عام بندہ سفید پوش تو جی نہیں سکتا. اب تو یہ چیزیں میرے اندر ارمان ہے. کیا لگتا ہے آپ کو کہ ایم کیو ایم کے مطالبات تھے کہ نئی حلقہ بندیوں پہ جو ہے وہ عام انتخابات ہو, اور آج تو انہوں نے کہہ دیا ہے کہ یہ ہمارے مطالبات کو آپ احتجاج پہ نہ لے کے جائیں اور ہم دیکھیں گے کہ اسی کو بیس بنا کے جو ہے وہ الیکشن ڈیلے کروا دیے جائیں گے, کیا کہیں گے؟ دیکھیں جی, ایم کیو ایم کے جو مطالبات ہیں ہم تو ان کے ساتھ ہیں, ہمارے وہ کلیگ ہیں, ہم ان کے ساتھ. آپ ساتھ ہیں, وہ جی ڈی اے کے ساتھ ہو گئے؟ نہیں, وہ بیچارے وہ پھرتے رہتے ہیں, جی ڈی اے ہی نہیں رہا. جی ڈی اے کیا جماعت اسلامی رہتی ہے, رضا صاحب دیکھیں جماعت اسلامی رہتی ہے. سوائے پیر پگہارا کے جی ڈی اے میں اور تو کچھ ساری جماعتیں ختم ہو چکی ہیں, سے نکل گئی ہیں, اور وہ پاکستان پیپلز پارٹی جوائن کر رہی ہیں انشاءاللہ. اور میں امید کرتا ہوں کہ جی ڈی اے میں جو کوئی 1-2 رہ گئے وہ بھی انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی میں شامل ہو جائیں. تو یہ ایم کیو ایم کے مطالبات اپنی جگہ رہتے ہیں, ان کا تو انہیں راضی رکھنا بھی بہت مشکل کام ہے. خدیجہ صاحبہ, ایک آخری بات میں کروں گا آپ سے. ایک تو میں میٹرو چینل کا بھی شکریہ ادا کروں گا, آپ کا بھی شکریہ ادا کروں گا, پوری ٹیم کا شکریہ ادا کروں گا کہ ہمیں یاد کرتے ہیں آپ لوگ. محبت ہے آپ لوگوں کی, سارے چینل والوں کی بھی محبت ہے جو ہمیں یاد کرتے ہیں. تو بات یہ ہے کہ ابھی پیپل پارٹی, اگر ایک بہت ہی اہم بات ہے, اگر پیپل پارٹی وہاں پہ جنوبی پنجاب کی طرف سریکی صوبہ بنا دیتی, جیسے 90 دن کا وعدہ کیا تھا عمران خان نے کہ میں 90 دن کے اندر 100 دن کے اندر میں آپ کو صوبہ سریکستان بنا کے دوں گا, اگر وہ صوبہ بنا جاتا تو ابھی بھی سریکی اس کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں کافی وہاں پہ ہمارے علاقوں کی طرف یا دوسری سائڈ پہ جہاں پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہوں. اس نے چیئر نہیں کی, ایک دفعہ اس نے نہیں سوچا کہ میں سریکی صوبے کے لیے آواز اٹھاؤں. اسی طرح پیپل پارٹی نے بھی یہی کیا. دیکھیں اسی طرح پیپل پارٹی نے بھی یہی کیا. پیپل پارٹی والوں نے کہا ہم جو ہے نا سریکی صوبہ بنا رہے ہیں, نہیں بنا آج تک. وزیر اعظم ہمارا گیلانی صاحب بیٹھا ہوا تھا, ہمیں اختلافات بہت ہے, ہمیں تکلیف ہے اس چیز سے کہ ہماری سریکی عوام کو, صوبہ بنانا, ہماری سریکی عوام, دیکھیں وہ صوبہ بنانا کوئی بمبئی بیکری کا کیک نہیں, کون سا مسئلہ ہے میرا بھائی, کوئی مسئلہ نہیں ہے. دیکھو وہ بھائی وہ بات یہ کہ ملک کے مالک, ملک کے خدیجہ صاحبہ ملک کے مالک سریکی ہیں. عمران خان کے پاس نواز صادق نے ہمارے پنجاب میں وہ بنانا چاہتا تو بنا سکتا. شکریہ ہمارے تمام پینلسٹ کا. جی ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا. جو آتا ہے اپنی میزبان خدیجہ راٹھور کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.